अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यंग पाकिस्तान और मैं वसीम अख्तर हूँ। आलमी रैंकिंग में 139 नंबर पर आने वाली अदलिया के क्या कहने। उनके फैसलों को देख के अकल हैरान रह जाती है, समझ ही नहीं आती कि क्या फैसला किस कानून के तहत कर दिया गया। कई कई नस्लें जो हैं वो इंसाफ लेने के लिए इंसाफ के इंतज़ार में गुजर जाती हैं। इस अदलिया में जस्टिस मुनीर, जस्टिस नसीम हसन शाह, जस्टिस सज्जाद अली शाह और जस्टिस भगवान दास जैसे नाम भी हैं। जब इनका किरदार तारीख के कटहरे में आया और इसकी जांच पड़ताल हुई तो कुछ तो 27 के मुस्तहिक ठहरे और कुछ मातूब हुए। तो इंसान तो फ़ानी है, उसका किरदार जो है वो हमेशा ज़िंदा रहता है और उसका किरदार ही उसको अमर बना देता है। आज भी कुछ ऐसा ही मामला है और इतना अजीब है कि अकल सोचने समझने से कासिर है और समझ नहीं आती कि जो फैसले हैं वो कानून की रोशनी में किए जाते हैं या कानून जो है वो हर शख्स, हर जज के पढ़ने में, समझ में मुख्तलिफ हो जाता है या फिर कुछ और। आज सुप्रीम कोर्ट में जो पीटीआई के उम्मीदवार थे, यानी कि पीटीआई के नामजद करदा उम्मीदवार जिनको अब आज़ाद उम्मीदवार कहा जाता है, उनकी पिटीशंस थी और उसमें जो बेंच था जस्टिस मंसूर अली शाह का, जस्टिस मुनीब का और अतर मिनल्ला साहब भी उसी बेंच में थे। उन्होंने जो है पीटीआई के लोगों के, जिसमें ताहिर सादिक हैं, परवेज़ इलाही हैं, सनम जावेद हैं, शौकत बसरा हैं, उमर असलम को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि इलेक्शन कमीशन अवाम को जवाबदेह है और अवाम को फैसला करने दें। एहतसाब अवाम को करना है, इलेक्शन कमीशन ने नहीं करना। जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच ने NA 49 से मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी। इसी बेंच ने परवेज़ इलाही को भी इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी। जबकि जस्टिस मुनीब के बेंच ने सनम जावेद को हल्का 119, 120 और PP 150 से इंतखाब लड़ने की इजाज़त दे दी। जबकि शौकत बसरा को जो है 163 से इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी। जबकि दूसरी तरफ चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, जो कि आइन और कानून की बालादस्ती के फ़वाइद जो हैं अवाम को मुतअद्दिद मरतबा समझा चुके हैं, पार्लियामेंट में भी जाके समझाए और अपनी तकरीरों में भी वो समझाते रहते हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी वो कोशिश कर रहे होते हैं कि अवाम जो है उनके इसके फ़वाइद को से कहीं महरूम ना रह जाए। तो उन्होंने शोरा आफाक फैसले भी दिए जिसमें बल्ले का निशान वापस लेना, एक सियासी जमात से, एक बड़ी सियासी जमात से बल्ले का निशान वापस लेना, 14 लोगों की दरख्वास्त के ऊपर जो है वो करोड़ों लोगों के बुनियादी हकूक़ जो हैं वो रोन दिए जाने, रद्द कर दिए जाने और सादा अक्सरियत से कानून बनाकर आइन में आइनी तरमीम को गैर मौसर करने के जैसे शोरा आफाक फैसले उनके हैं। तो उन्होंने इन तमाम जजों से मुख्तलिफ फ़ैसला दिया और PP 19 से उम्मीदवार मोहम्मद आरिफ के कागजात मुस्तरद कर दिए और चूँकि वो अपील में गए हुए थे और उन्होंने कहा कि जिस पर 2 FIR हैं वो कैसे फिर रहा है बाहर, उनको जो है वो ट्रायल कोर्ट से जाकर ज़मानत लेनी चाहिए। जबकि दूसरे ही बेंच ने जिन्होंने कागजात मंजूर किए हैं परवेज़ इलाही, मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक वगैरह के, उन्होंने ये कहा है कि कोई भी कानून मफरूर को इलेक्शन लड़ने के से नहीं रोकता। अब ये तो सभी जानते हैं कि पुलिस हमारे यहाँ किस तरह काम करती है, किस तरह वो ताकतवरों का आलयकार बनती है। तो हुआ ये कि PTI के जो पोटेंशियल उम्मीदवार थे उनको रोकने के लिए किया ये गया था कि उनके खिलाफ पर्चे दर्ज कर दिए गए और पर्चे दर्ज करके कागजी कार्रवाई करके उनको मफरूर करार दे दिया गया था ताकि वो इलेक्शन ना लड़ सकें। तो ये सारा मामला था। तो इसके ऊपर एक बेंच ने क्या फ़ैसला दिया और बाकी जस्टिस काजी फाइज ईसा ने क्या फ़ैसला दिया, खैर इसके ऊपर तो लोग सभी जानते हैं। तो ये है जनाब हमारी अदलिया की सूरत हाल। अब इस पर और क्या बात की जाए। अब ज़रा अमरीका बहादुर की सुन लें, जिनके एक अदना से अहलकार डोनाल्ड लू के कहने पर करोड़ों लोगों की मुंतखब हुकूमत को पलटा दिया गया और अब जब उनका नाम लिया उस लीडर ने
اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے دھمکی دی تھی، تو اب اس کو نشان عبرت بنانے کے لیے سائفر کیس میں اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. تو وہ ڈونلڈ لو صاحب اور اس امریکی حکومت کے وہ ایک ادنا اہلکار، اس کے امریکی محکمہ کے ترجمان نے یہ مذاق کیا ہے نیا، آپ بھی سن لیں، محظوظ ہوں، کہ پاکستان کے مستقبل کی قیادت کا فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے. اچھا جی، اور امریکہ کی دلچسپی جو ہے وہ جمہوری عمل میں ہے. اگر وہ یہ بھی واضح کر دیتے کہ وہ جمہوریت اور جمہوری عمل کس کو کہتے ہیں، اگر وہ یہ بھی واضح کر دیتے کہ وہ جمہوریت اور جمہوری عمل کس کو کہتے ہیں، تو ہمارے لیے آسانی ہوتی. اگر وہی جمہوریت جو ان کے ہاں رائج ہے وہ جمہوریت ہے، یا پھر وہ جمہوریت جو وہ دوسرے ملکوں میں رائج کرتے ہیں کہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے اگر کامیاب نہ بنایا تو سنگین نتائج کی دھمکیاں، اور اگر کامیاب کر دیا تو سب کچھ بھلا دیا جائے گا، جہاں پہ سفیر جو ہے امریکی سفیر وہ اپوزیشن لیڈران کے گھروں میں دوڑے پھرتے ہیں، لوٹوں کو اپنے سفارت خانوں میں بلا کے پارٹیاں کرتے ہیں. تو وہ والی جمہوریت یا وہ جو ان کے اب ہاں رائج ہے جمہوریت، تو یہ واضح انہیں کر دینا چاہیے تھا. اور پھر امریکہ کی پاکستان، ایران، ایکواڈور، چلی اور دیگر ممالک میں رجیم چینج آپریشن کے حوالے سے جو تاریخ ہے وہ تو سبھی کے سامنے ہے. بہرحال انہیں یہ بھی واضح کر دینا چاہیے تھا تاکہ ہم جیسے کم عقلوں کو سمجھنے میں آسانی ہوتی. اب چلتے ہیں جی تیسرے موضوع کی طرف. 1 ماہ طویل احتجاجی دھرنا دینے کے بعد جو مہرنگ بلوچ ہیں اور اس احتجاجی دھرنے کے لوگ جب کوئٹہ میں پہنچے تو ان کا اتنا بڑا استقبال کیا گیا، تو اس سے بہت سے اندیشوں نے جنم لیا ہے. قوموں کے درمیان نفرتیں بڑھنا کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا، اور نفرت کے بیج بونے سے المناک جو ہیں وہ نتائج سامنے آتے ہیں. اور کیا ہی بہتر ہوتا کہ ان کے جائز مطالبات جو تھے ان سے مذاکرات کیے جاتے. پہلے تو وزیر اعظم بھی بلوچستان کے ہیں، بہتر ہوتا کہ ان سے مذاکرات کیے جاتے اور ان کے جو جائز جو مطالبات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے کوئی حکمت عملی بنائی جاتی. لیکن جس طرح کل استقبال ہوا، یہ کوئی اچھی نشانیاں نہیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں، کیونکہ راستے جو ہیں وہ مذاکرات سے نکلتے ہیں، طاقت کے استعمال سے نہیں. اسی طرح جو گلگت بلتستان میں ہو رہا ہے آٹے کے معاملے کے اوپر، اور جس طرح لوگ وہاں پہ سراپا احتجاج ہیں، تو اس کے اوپر ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ نہ ہو کہ کوئی المناک حادثہ جنم لے لے. جناب آتے ہیں آج کے سوال کی طرف، جو میں ہمیشہ آپ لوگوں سے کرتا ہوں کیونکہ میں اپنے آپ کو انتہائی کم علم سمجھتا ہوں. اور آج کا سوال یہ ہے کہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میری رہنمائی فرمائیں کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ عمران خان ملک بیچ رہا تھا، تو امریکہ تو اس کے در پہ تھا اور اسرائیل کو وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، بھارت بھی اس کے ساتھ دشمنی میں تھا. تو وہ کون سا خریدار تھا جس کو عمران خان ملک بیچ رہا تھا؟ ذرا اگر آپ کو سمجھ آتی ہے تو کائنڈلی اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.